पाकिस्तान लिया मन को सुभाया परचम झुलाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। शुक्रिया जी। मैं सबसे पहले IDF और उनके प्रेसिडेंट मुदीर डॉक्टर मुदीर आपका, डॉक्टर तारिक आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि ये आज आपने फंक्शन की और ये बड़े इम्पोर्टेंट टाइम पे आपने फंक्शन की, क्योंकि अभी भी पाकिस्तान एक बड़ी जंग लड़ रहा है कोरोना के अगेंस्ट, कोविड के अगेंस्ट। और जिस तरह एक वक्त पे जून के बीच में जब प्रेशर पड़ा हुआ था हॉस्पिटल्स पे, तो मुझे बड़ा फख्र हुआ जिस तरह हमारे डॉक्टर्स ने, नर्सेज ने, मेडिकल वर्कर्स ने उस मुश्किल वक्त का जिस तरह सामना किया, तो मुझे अपनी कौम के ऊपर बड़ा फख्र हुआ और अपने सारे हेल्थ वर्कर्स के ऊपर। और अभी भी हमने सबने मास्क पहने हुए हैं। हमें एक खदशा है कि एक सेकंड वेव आ सकता है और थोड़ा थोड़ा इंडिकेशंस हैं कि हमारे केसेस थोड़े बढ़ रहे हैं। मुझे ज़्यादा खौफ हमारे उन शहरों में है जिधर पोल्यूशन ज़्यादा है, जिधर स्मॉग ज़्यादा है, जो अगले 2 महीने हैं। अगर इंशाअल्लाह अगर हमने ये सही तरह गुजार लिए तो उसके बाद मुझे इतना खदशा नहीं है। लेकिन लाहौर में ख़ास तौर पे अब से लेके नवंबर के एंड तक जब स्मॉग आई होती है, जब वैसे ही वायरसेस ज़्यादा होती हैं, तो हमें बड़ा एहतियात करनी पड़ेगी सबको। और वो भी 3-4 और शहर हैं, कराची है, गुजरांवाला जिधर ज़्यादा है, फैसलाबाद और पेशावर, इधर ज़्यादा ख़तरा है। तो इसलिए मैं आज इस प्लेटफॉर्म से भी रिक्वेस्ट करना चाहता हूं अपने पाकिस्तानियों को कि बड़ा देख के ये अगले 2 महीने गुजारें, क्योंकि असल तो प्रेशर पड़ता है हमारे हेल्थ वर्कर्स के ऊपर, हमारे डॉक्टर्स और नर्सेज के ऊपर और जो लोग काम करते हैं वहाँ। आज मैं 3-4 बातें आपसे करना चाहता हूँ, क्योंकि डॉक्टर्स कम्युनिटी एक ऐसी कम्युनिटी है जिनके सिर्फ यही नहीं कि वो एक काम कर रहे होते हैं सोसाइटी में, जो सबसे ज़्यादा अल्लाह का काम होता है कि दुखी लोगों की तकलीफों दूर कर रहे होते हैं। और दूसरी चीज़ ये कि वो ओपिनियन मेकर्स होते हैं, क्योंकि लोग डॉक्टर से बात करते हैं, बल्कि डॉक्टर से वो बात करते हैं जो अपने घर वालों से भी नहीं करते। तो वो ख़ास एक माशरे में उनका मुकाम होता है और माशरों में इज्जत होती है डॉक्टर्स की। तो सबसे पहले कि देखें, मेरा जो एक्सपीरियंस सब मेडिकल प्रोफेशन से हुआ जब मेरी वालदा को कैंसर हुई, और तब पहली दफ़ा मुझे अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान के हॉस्पिटल्स, उनकी स्टैंडर्ड गिरती जा रही थी। यानी मेरी सारी फैमिली, हम मेयो हॉस्पिटल में पैदा हुए थे और हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स की बहुत अच्छी स्टैंडर्ड थी जब हम बड़े हो रहे थे, सिस्टम्स अच्छे थे। आहिस्ता आहिस्ता हमारे हॉस्पिटल्स की स्टैंडर्ड नीचे जानी शुरू हुई, और उसकी एक बहुत बड़ी वजह यह थी कि जो एक नेशनलाइजेशन हुई डॉक्टर हॉस्पिटल्स की और स्कूलों की 70s में, उसका बहुत बड़ा नुकसान हुआ। और क्योंकि मैं उसको एक वाटरशेड समझता हूं कि उसके बाद हमारे स्कूलों की भी स्टैंडर्ड नीचे चली गई, गवर्नमेंट स्कूल्स नीचे चले गए, हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स नीचे चले गए, और फिर प्राइवेट स्कूल्स भी आने शुरू हुए और प्राइवेट हॉस्पिटल्स भी आने शुरू हो गए। और उसकी वजह यह थी कि सजा और जजा खत्म हो गई। जब से अल्लाह ने दुनिया बनाई है, जिस सिस्टम में सजा और जजा खत्म होती है, वो सिस्टम नीचे चला जाता है। क्या वजह है कि मैं मेहनत करूं और मुझे भी उतने ही पैसे मिले और वो जो एक डॉक्टर मेहनत ही ना करे? जब जिस सिस्टम में ये होता है, वो सिस्टम कभी कंपीट नहीं कर सकता।
تو جب ہمارا یہ سسٹم آیا اور آہستہ آہستہ یہ جو سب کی پروموشن ہو جاتی تھی اور پھر سب کی سیلری انکریز ہو جاتی تھی، کوئی تمیز نہیں کی جاتی تھی کہ محنت کون کر رہا ہے اور کون محنت نہیں کر رہا، اس سے ڈیٹیریشن ہمارے ہاسپٹلس میں آنی شروع ہوئی. اور یہی ہمارا گورنمنٹ اسکولوں کے اندر آہستہ آہستہ وہاں بھی ڈیٹیریشن شروع ہو گئی. اور پھر پرائیویٹ اسکولز بڑھنے شروع ہوئے، پرائیویٹ ہاسپٹلز آنے شروع ہوئے، کیونکہ جو پیسے والے لوگ تھے وہ تو اپنا پرائیویٹ ہاسپٹلز میں جا سکتے تھے، لیکن عام لوگوں کے لیے، غریب لوگوں کے لیے گورنمنٹ ہاسپٹلز ہو گئے. اور کیونکہ صرف غریب جانا شروع ہوئے تو ان کی اور سٹینڈرڈ نیچے جانی شروع ہو گئی، اکاؤنٹیبلٹی کم ہو گئی. اور جو امیر لوگ تھے وہ پرائیویٹ ہاسپٹلز میں، اور پھر جو سپر رچ تھے وہ اپنی چیک اپس بھی لنڈن کروانا شروع ہو گئے. تو اس سے ہوا کیا کہ جب جو ملک کے فیصلے جنہوں نے کرنے تھے ہیلتھ کیئر کے اوپر، جب ان کو کھانسی بھی ہو تو وہ لندن چلے جائیں، تو پھر کس نے پرواہ کر رہی تھی کہ پاکستان کا ہاسپٹلز اور ہمارے انسٹیٹیوشنز کیسے امپروو ہونے تھے. تو یہ جو آہستہ آہستہ ڈیٹیریشن ہوئی، ہم اب اس سٹیج پہ ہیں کہ ہمیں اب اس ساری چیز کو ٹھیک کرنا ہے. مجھے لوگ کہتے ہیں جی جب سے میں ابھی 2 سال 26 مہینے ہوئے ہیں، عمران صاحب کدھر گیا جی نیا پاکستان؟ میں ان لوگوں کو سمجھا کے تھک گیا ہوں کہ نیا پاکستان ایک سوئچ نہیں ہے، گورنمنٹ آئی سوئچ ہوا تو نیا پاکستان بن گیا. یہ فیری ٹیلز میں ایسی چیزیں ہوتی ہیں. اصل زندگی کے اندر ریفارم پروسیس ایک جد و جہد کا نام ہے. ایک قوم جد و جہد کرتی ہے چینج کے لیے، پوری ایک قوم مل کے سٹرگل کرتی ہے، پھر چینج آتا ہے. اور دنیا میں بڑی بڑی قوموں ہمارے سے برے حالات سے اٹھ کے کہاں پہنچ گئی، لیکن سٹرگل کر کے پہنچی. جب میں مدینہ کی ریاست کی بات کرتا ہوں تو میں اپنے سارے لوگوں کو کہتا ہوں وہ سٹڈی کریں. وہ دنیا کی تاریخ کا سب سے یونیک فنومنا تھا. کبھی ایسی چیز ہوئی نہیں دنیا میں، دنیا کی تاریخ میں کبھی ایسی چیز نہیں ہوئی. یہ تاریخ کا حصہ ہے، ہمارے دین کا حصہ تو ہے ہی، لیکن ہمیں اس کو تاریخ کا حصہ بنانا چاہیے، کیونکہ ہم سیکھیں گے اس سے. کیوں اللہ قرآن میں کہتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پہ چلو؟ اللہ کو تو کوئی فائدہ نہیں اس سے، ہماری بہتری ہے. وہ جو ماڈل بنا تھا مدینہ کا، اس کے اوپر دنیا کی تاریخ کا سب سے عظیم سیویلائزیشن کھڑا ہوا تھا. تو وہ کوئی ماڈل بنایا تھا نا دنیا کے گریٹسٹ لیڈر نے. تو جب اللہ ہمیں ان کی سنت پہ چلنے کو کہتا ہے تو وہ ہمیں، جس طرح آج کل کے میں بڑے نوجوانوں کو دیکھتا ہوں کہ بل گیٹس کی کتاب پڑھ لی، وہ دوسرا وہ اسٹیو جابس کی کتاب پڑھ لی کہ کامیاب کیسے ہونا ہے. وہ اس لیے پڑھتے ہیں نا کہ ان کو رول ماڈل بناتے ہیں. لیکن کسی بھی دنیا کے انسان نے وہ اچیو نہیں کیا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. تو اس کو اسٹڈی کریں. قرآن ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ اس کو اسٹڈی کریں. تو وہ جو انہوں نے اسٹیٹ بنائی تھی وہ ایک سٹرگل تھی. 4-5 سال تو وہاں بڑی سٹرگل کی انہوں نے. امہ خطرے میں تھی 4-5 سال. جنگ خندق اور جنگ احد میں امہ بڑے مشکل حالات میں تھی. بڑے کھانے پینے کے لیے چیزیں نہیں تھی، مشکل تھے، سٹرگل کی تھی. تو لیکن پھر وہی دنیا کی تاریخ ہے کہ وہ پھر جیسے اس سٹرگل سے نکلی تو وہ ایسی مضبوط قوم نکلی کہ انہوں نے دنیا کی امامت کی کتنے سالوں، کتنی صدیوں. ہمارے لیے یہ ٹائم ہے اب سٹرگل کرنے کا. ایک ادارہ جو خراب ہو جائے، جس میں بری عادتیں پڑ جائیں، جس کے سسٹمز کولیپس کر جائیں، اس کو ٹھیک کرنا کا زیادہ مشکل ہوتا ہے بنسبت ایک نیا ادارہ کھڑا کر دو. ہم نے 3.25 سال میں شوکت خانم ہاسپٹل پشاور بنایا ہے. جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل جو ایک امریکہ کی ایکریڈیٹیشن، ایک آپ کو سرٹیفکیٹ ملتا ہے، وہ آ کے 1 ہفتہ پورا آڈٹ کرتے ہیں دنیا میں، ساری دنیا میں وہ جاتے ہیں. اور وہ پھر جب آپ کو سرٹیفائی کرتے ہیں کہ جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل کی آپ کو سرٹیفکیٹ ملی، اس کا مطلب انہوں نے سرٹیفائی کیا
کہ وہ انسٹیٹیوشن انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی ہے. تو دونوں شوکت خانم، پہلا یہ لاہور والا اور پھر جو پشاور میں 3.25 سال میں بنا، دونوں کو جوائنٹ کمیشن انٹرنیشنل کا سرٹیفکیٹ مل چکا ہے. میننگ کہ ایک نیا ہاسپٹل بنانا 3 سال میں ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کا ہاسپٹل بن گیا. لیکن جو پرانے ہاسپٹل تھے پختونخوا کے، لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل، خیبر میڈیکل کالج، ان کے لیے جو ہم نے ریفارم کرنے کی کوشش کی، یہ بڑا لمبا پروسیس ہے. اس میں عدالتوں میں جانا پڑا، سٹے آرڈرز ہو گئے، سزا اور جزا کا کانسیپٹ نہیں تھا. کسی کو جو کام نہیں کر رہا اس کو نکالتے تھے، وہ جا کے سٹے آرڈر لے لیتا تھا. سسٹمز بڑے مشکل تھے چینج کرنے کے لیے، بری عادتیں پڑ چکی تھی. تو وہ جو آہستہ آہستہ پروسیس ہوا، وہ ڈاکٹر فیصل نے بتایا نہیں آپ کو کہ وہ جو ہم نے ریفارمز کری ہیں ان کو. اور ریفارم ہے کیا؟ ایم ٹی آئی ریفارم کیا ہے؟ پرائیویٹائزیشن ہے؟ پرائیویٹائزیشن نہیں ہے. ان کو آٹونومائز کرنا ہے کہ وہ ہاسپٹل چلے میرٹ کے اوپر، سلیکشن ہو میرٹ پہ، پھر سزا اور جزا ہو. جو کام کرتا ہے وہ اوپر آئے، جو نہیں کرتا اس کو نکالا جائے، جو کہ دنیا میں سارے کوالٹی ہاسپٹلز میں ہوتا ہے. تو جو وہ سسٹم بنا رہے ہیں سزا اور جزا کا اور میرٹ کا، اس کا نام ہے ہاسپٹل ریفارم جو ایم ٹی آئی ہے. اور اس کے اوپر جان کے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں جان کے، کیونکہ یہاں وہ چھوٹے چھوٹے مافیا بیٹھے ہوئے جو چینج نہیں آنے دے رہے. چینج جو ہوتا ہے یہ کیوں مشکل ہوتا ہے؟ آپ ریفارم کرنا چاہتے ہیں، کیوں ریفارمز مشکل ہیں؟ ریفارمز مشکل اس لیے ہیں کہ ایک چھوٹا سا مافیا بیٹھ جاتا ہے، ویسٹڈ انٹرسٹ بیٹھ جاتا ہے، جو فائدہ اٹھا رہا ہوتا ہے کرپٹ سسٹم سے. تو جب آپ چینج کرنے جاتے ہیں، وہ آرام سے تو نہیں ہاتھ کھڑے کر کے کہنے لگے کہ ہاں جی چینج کر دو، جن کے مفادات جا رہے ہیں. تو یہی وہاں ہاسپٹلس کے اندر بھی یہی پرابلم کہ ہر جگہ وہ چھوٹے چھوٹے لوگ بیٹھے تھے، ان کی پہنچ تھی ہائی کورٹ کے ججز پہ، وہ سیدھے جا کے سٹے آرڈر لے لیتے تھے. ایک ہی وکیل ہوتا تھا، وہی وکیل ان سب کو ریپرزینٹ کرتا تھا ویسٹ انٹرسٹ، وہ جا کے سٹے آرڈرز لے لیتے تھے. تو ہر جگہ پہ رکاوٹیں ہوئی، لیکن چینج آ گیا. آج ماشاءاللہ اگر آپ دیکھیں ایچ ایم سی میں، خیبر میڈیکل میں، لیڈی ریڈنگ، ابھی انہوں نے ایک ہاسپٹل کی جو نئی اب ان کی بلڈنگ بنی ہے، کوالٹی بلڈنگز بنی ہے. تو اسی طرح سارے پاکستان کے گورنمنٹ ہاسپٹلس کو ہم نے ریفارم کرنا ہے. اور یہ ریفارم پروسیس آہستہ آہستہ ہوتا ہے، اس میں لوگوں کو آہستہ آہستہ سمجھ آتی ہے. لیکن کیوں یہ کامیاب ہوگا؟ کیونکہ جب ایک عام آدمی کی زندگی بہتر ہوتی ہے، اس کا مطلب کہ آپ کو پبلک آپ کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے. اور ہمیشہ ویسٹڈ انٹرسٹ کو صرف شکست دیتی ہے پبلک آپ کے ساتھ کھڑے ہو کے، کیونکہ ویسٹڈ انٹرسٹ طاقتور ہوتا ہے. یہی ہو رہا ہے. اب آپ دیکھتے ہیں وہ سارے جیب کترے ایک ہی اسٹیج پہ کھڑے ہو کے شور مچاتے ہیں، جی تباہ ہو گیا، مارا گیا، ملک تباہ ہو گیا. وہ کیا ہے کہ ان کی پہلی دفعہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ انہوں نے جو اس ملک میں چوری کی، جو ملک سے غداری کی، ان کو اب اکاؤنٹیبل، ان کا احتساب ہوگا. اور وہ ایک ایسا پرائم منسٹر آیا جو مرضی کر لے، وہ بلیک میل نہیں ہونے لگا، اس نے احتساب کرنا ہے ان کا. اور انشاءاللہ آپ یہ دیکھیں گے، یہ میری بات مان لیں، یہ پاکستان کے ڈیفائننگ مومنٹس ہیں، فیصلہ کن وقت ہے پاکستان کا. یہ سارے جو 30 سال سے اس ملک میں بار بار انہوں نے باریاں لی ہیں، یہ سب اکٹھے اسی طرح ہی ہیں جس طرح وہ ہاسپٹل میں چھوٹا سا مافیا اکٹھا ہو جاتا ہے، چینج نہیں آنے دیتا. یہ بھی چینج ڈرے ہوئے ہیں کہ ان کو تو زیادہ نقصان ہوگا چینج سے، لیکن ڈاکٹرز کی تو صرف روزی جائے گی. جو روک رہے ہیں ان کو تو خیر انہوں نے جیلوں میں جانا ہے. جو ہاسپٹل ریفارمز ہیں وہی راستہ آگے پاکستان کا. ہمارے ہاسپٹلز، یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے کہ صرف غریب آدمی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جائے اور وہاں اس کو جیسا علاج سب سٹینڈرڈ ملے، اور صرف پیسہ ہو تو آپ کو اچھا علاج پرائیویٹ ہاسپٹل میں ملے. دوسری چیز، ہیلتھ کارڈ، انصاف ہیلتھ کارڈ. دیکھیں ہمیں پختونخوا میں جب آئے تو 2-3 سال تو مسلسل یہ سننا پڑا، جی کدھر ہے نیا پختونخوا؟
سارے ہمیں کہیں جی کدھر ہے تبدیلی. تو جب رزلٹ آیا 5 سال کے بعد تو کبھی بھی پختونخوا میں یہ نہیں ہوا کہ ایک حکومت کو انہوں نے دوسری دفعہ باری دی ہو. اس باری ایک ہماری کولیشن حکومت تھی. جب الیکشن ہوا تو 2/3 اکثریت ملی ہمیں. اس کی وجہ کئی وجوہات تھی. ایک تو تھا کرپشن بالکل نیچے لے گئے ہم, کرپشن چلی گئی نیچے. اس کے بعد ایک لوکل گورنمنٹ سسٹم, گاؤں کے لیول کے اوپر ہم نے ان کو امپاور کر دیا, وہ بھی تھا. پولیس کو کافی چینج آ گیا پولیس کے اندر. لیکن جو سب سے زیادہ وجہ عوام کھڑی ہوئی تحریک انصاف کی حکومت کے ساتھ ہمیں ووٹ دیا, وہ تھا صحت کارڈ. اور وہ کیوں تھا؟ دیکھیں اب تصور کریں, اور آپ ڈاکٹرز ہیں, آپ دیکھتے ہوں گے. سوچیں غریب گھر ہے, دہاڑی دار ہے, سارا دن وہ محنت کر رہا ہے, مشکل سے وہ پیسہ بناتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں کو وہ کھانا صحیح دے دے. اس گھر کے اندر اگر بیماری ہو جاتی ہے, امیجن کریں کہ وہ کیا کریں گے. سارا گھر غربت کے نیچے چلا جاتا ہے. یہ ساری ریسرچ شو کرتی ہے کہ پاورٹی, غربت, اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ غریب گھرانے میں بیماری ہو جاتی ہے. میں نے جب یہ شوکت خانم جو ہاسپٹل کیوں بنایا کہ ایک میں نے غریب کینسر کا مریض دیکھا. میں میو ہاسپٹل کے باہر ڈاکٹر کی انتظار کر رہا تھا. اس غریب وہ سارا دن بیچارہ مزدوری کرتا تھا اور دن کو رات کو بیٹھتا تھا اپنے بھائی کے ساتھ جو کہ جس کو کینسر ہوئی تھی. تو تب میں نے سوچا کہ ہم جن کے پاس سب کچھ ہے, ہمیں اتنی عذاب پڑا ہوا ہے کہ ہمارے گھر میں کینسر ہے, تو ان بیچارے غریب گھروں میں کیا ہو رہا ہوگا. وہ تھا کانسیپٹ شوکت خانم کا. لیکن اس کا سیکنڈ کانسیپٹ یہ تھا کہ جب ایک غریب آدمی ہاسپٹل میں آئے تو اس کو بالکل اسی طرح ٹریٹ کیا جائے جس طرح جو مریض پیسے دے رہا ہے اس کو ٹریٹ کیا جائے. یہ میں نے کدھر دیکھا؟ میں اپنی جب والدہ کو امریکہ انگلینڈ لے کے گیا, میں اپنی والدہ کو جب انگلینڈ لے کے گیا تو میں تو پیسے دے کے اپنی والدہ کا علاج کروا رہا تھا. ساتھ ان کے ایک نیشنل ہیلتھ سروس کے اوپر مفت علاج ہو رہا تھا ایک خاتون کا. میں نے دیکھا کوئی ڈاکٹر اور نرس فرق نہیں کر رہے تھے ان دونوں کے اندر, دونوں کو ایک ہی طرح کا علاج کر رہے تھے. آج مجھے فخر ہے, اور آپ خود جا کے چیک کر سکتے ہیں, شوکت خانم ہاسپٹل میں غریب اور امیر مریض کے اندر کوئی فرق نہیں کیا جاتا. اور یہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں. اچھا, اب میں آپ کو جو انٹرسٹنگ بات بتانا چاہتا ہوں, کیونکہ آج میری میٹنگ ہوئی ڈاکٹر یاسمین, فائنانس منسٹر پنجاب کے, وہ بیٹھے ہوئے, اور پھر عثمان بزدار. تو جو میری آج ان سے بات ہو رہی تھی, مجھے یاد آ گیا آج سے تقریباً 25 سال پہلے جب شوکت خانم کھلا تو ہماری اسی طرح کی ڈبیٹ ہو رہی تھی. میں نے لوگوں کو کہا تھا, جو پیسہ اکٹھا کیا سڑکوں پہ جا کے, میں نے سب کو کہا کہ یہ ہاسپٹل میں غریب آدمی کا مفت علاج ہوگا. ہمارا بورڈ آف گورننس کی میٹنگ ہو رہی ہے اور ہمارا تب چیف ایگزیکٹو ایک امریکن ہم باہر سے لے کے آئے تھے, کیونکہ پاکستان میں کوئی ایڈمنسٹریٹر نہیں تھا جو کہ ایک اسپیشلائزڈ کینسر ہاسپٹل کو چلا سکے. تو اس نے بیٹھ کے بورڈ آف گورننس کی میٹنگ میں جب ہو رہا, اس نے کہا کہ اگر آپ نے 5% سے زیادہ کینسر کے مریضوں کا مفت علاج کیا تو میں آج آپ کو رائٹنگ میں دے رہا ہوں کہ یہ 3 مہینے میں ہاسپٹل بند ہو جائے گا. کیونکہ کینسر کا علاج اتنا مہنگا ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ 5% سے زیادہ. اور اس نے پھر دنیا میں مثالیں دی, ٹاٹا انسٹیٹیوٹ اس نے بتایا ہندوستان میں, اس کا بتایا, اور کہ یہ سارے ہاسپٹل کہیں بھی 5% سے زیادہ کینسر کے مریضوں کا مفت علاج نہیں ہوتا. تو میں نے تو اس کو کہا کہ میں نے تو لوگوں سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ 70% کینسر کے مریضوں کا میں مفت علاج کروں گا. میں نے تو یہ کوئی پرائیویٹ ہاسپٹل بنانے کے لیے تو نہیں کیا, میں نے تو کوئی اس لیے تو نہیں پیسہ اکٹھا کیا کہ میں کمرشل ہاسپٹل بنا دوں. وہ 3 مہینے کے بعد چلا گیا, وہ 3 مہینے کے بعد چلا گیا. آج بھی
दुनिया का ये वाहिद कैंसर हॉस्पिटल है जिधर 75% कैंसर के मरीजों का मुफ्त इलाज होता है और आज भी चल रहा है। तो मैंने आज जो मीटिंग की, डॉक्टर यास्मीन बहुत घबराई हुई थी, बुरा हाल था उनका, क्योंकि मैंने कहा कि सारे पंजाब के आपने लोगों को हेल्थ कार्ड देना है। तो और मैं ये भी बता दूं कि पख्तूनख्वा में उन्होंने फैसला कर लिया है कि सारे पख्तूनख्वा के लोगों को हेल्थ कवर देंगे, हेल्थ कार्ड देंगे। ये बहुत बड़ी बात है। डेवलप मुल्कों के अंदर, अमीर मुल्कों के अंदर भी ये नहीं होता कि सारी यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज अमीर मुल्कों में भी नहीं है। तो जब मैंने इनको बताया कि पख्तूनख्वा में उन्होंने कर दिया तो आपको भी पंजाब में करना है, तो उन्होंने बड़ा कहा जी पंजाब बहुत बड़ा है, पता नहीं किधर से पैसे आएंगे, 40 अरब, पता नहीं कितने अरब। तो मैंने उनको ये तब भी ये समझाया कि देखें, ये आप जब एक गरीब इंसान को, जब उनको आप उनके पास हेल्थ कार्ड आएगा, गरीब घराने के अंदर, हो सकता है उनको इलाज नहीं करवाना पड़े, लेकिन उनको जब कॉन्फिडेंस होगा कि अगर हमें कोई हमारे घर में बीमारी होती है तो हम सिर्फ गवर्नमेंट हॉस्पिटल नहीं, हेल्थ कार्ड की वजह से किसी भी अस्पताल में जाके अपना इलाज करवा सकते हैं। अब सोचें, पहले तो सोचें कितनी बड़ी नेमत है हमारे आम लोगों के पास, दिहाड़ीदार के पास, मजदूरों के पास, गरीब लोगों के पास, बेवाओं के पास, जब उनके पास हेल्थ कार्ड हो। दूसरा, ये मेरा ईमान है कि अल्लाह की बरकत आती है। आज शौकत खानम, आप मुझे बताएं कि कौन सोच रहा था कि 70 करोड़ में हॉस्पिटल बनता है और सालाना जो सिर्फ गरीब मरीजों का खसारा होता है, गरीब मरीजों के कैंसर के मुफ्त इलाज का खसारा शौकत खानम का वो 6 से 8 अरब रुपया है। 800 करोड़ रुपया है जो कि हॉस्पिटल 70 करोड़ में बना था। सालाना हम नहीं कर रहे। ये अल्लाह की बरकत आती है, वो गरीब की आवाज सुनता है। जब तकलीफ में इंसान होता है, जब बीमार होता है, उसकी अल्लाह आवाज सुनता है। मेरा ये ईमान है कि इंशाअल्लाह आप फेजेस में करें। डॉक्टर साहिबा, पहले फेज में जो बिल्कुल कमजोर तबका है उसका इलाज शुरू करें, उनको हेल्थ कार्ड दें। सेकंड फेज और उसमें बेवाओं को इंक्लूड करें, उसमें ये हमारी जो ट्रांसवेस्टाइट कम्युनिटी है इनको इंक्लूड करें, सबको, हर कमजोर तबके को आप इसके अंदर इंक्लूड करें। और उसके बाद फिर हम ऊपर जाएंगे और इंशाअल्लाह सारे पंजाब के अंदर 1 साल तक सारे पंजाब को आप कवर करें, ताकि हर पंजाब में हर शहरी के पास हो हेल्थ कार्ड। उसे कम से कम पता हो कि स्टेट हमारे साथ खड़ी है, मुश्किल वक्त में स्टेट मेरी मदद करेगी, मेरे पास कार्ड है। और इससे मैं एक और भी आपको चीज बता दूं, इससे सारा जो हमारा आइडिया है हेल्थ सिस्टम का, जो हम पूरा एक हेल्थ सिस्टम नया लाना चाहते हैं, ये सारा पंजाब का और केपी का हेल्थ सिस्टम बदल जाएगा। वो कैसे? जब हेल्थ कार्ड में लोगों के पास वो जाके कहीं भी जाके इलाज करवा सकेंगे, तो इससे नए हॉस्पिटल्स बनेंगे, लोग हॉस्पिटल्स बनाएंगे, देहातों में हॉस्पिटल बनाएंगे। इस वक्त क्योंकि वो समझते हैं कि देहातों में लोगों के पास पैसा नहीं है, कोई हॉस्पिटल नहीं बनाता। लेकिन जब एक लोगों के पास हेल्थ कार्ड आ जाएगा तो वो कहीं भी जाके इलाज करवा सकते हैं। तो उस और फिर हम प्राइवेट हॉस्पिटल को, अब प्राइवेट सेक्टर को इनकरेज कर रहे हैं। कोई भी इक्विपमेंट जो पाकिस्तान में नहीं बनती, अगर हॉस्पिटल के लिए इंपोर्ट करना चाहते हैं, वो ड्यूटी फ्री आएगी। फिर अब जमीन, मैंने कहा है कि जो भी औकाफ की जमीन है, बड़ी जमीन पड़ी हुई है, उनके ऊपर कब्जे भी हो रहे हैं। और फिर ये जो इवैक्यू ट्रस्ट की जमीन है, ये भी बड़ी जमीन पड़ी है, उनके भी कब्जे हो रहे हैं। इन सब जमीनों पे हम बड़े कंसेशनल रेट्स के ऊपर हम हॉस्पिटल बनाने के लिए उनको कंसेशनल रेट्स पे जमीन बेचेंगे, ताकि वो हॉस्पिटल बना सकें। तो हेल्थ कार्ड के साथ उनको इनकरेज करेंगे प्राइवेट सेक्टर को। इससे सारे पाकिस्तान में इंशाल्लाह हमारा हेल्थ सिस्टम फैलेगा। और इससे और साथ साथ जो डॉक्टर फैसल ने कहा,
PMC की जो रिफॉर्म्स किए हैं, हम अपने डॉक्टर्स की स्टैंडर्ड्स मेंटेन करेंगे, हम अपनी नर्सेस की स्टैंडर्ड, ये जो PMC पाकिस्तान मेडिकल कमीशन होगी, ये सारा एक इंटरनेशनल बेस्ट प्रैक्टिसेस जो दुनिया में है वो अडॉप्ट किए हमने। और उससे सिर्फ ये कि हमारे डॉक्टर्स और उनकी स्टैंडर्ड हो, क्योंकि एक वक्त पे पाकिस्तान के डॉक्टर्स सारी दुनिया में जाते थे, उसके बाद काफ़ी प्रॉब्लम्स आई हैं हमारी। अब वो अपने अलहदा टेस्ट करते हैं, वो समझते हैं कि हमारे डॉक्टर्स की वो क्वालिटी नहीं, तो उनकी क्वालिटी फिर रेज करने के लिए और सारे फिर हेल्थ प्रोफेशनल्स के लिए। और फिर जो उन्होंने बात की डॉक्टर फैसल ने कि जो ड्रग्स हमारी जो था ड्रग्स रेगुलेटरी अथॉरिटी जो थी, इसमें बड़े प्रॉब्लम्स हैं। ये एक बड़ा इसकी वजह से हमारी जो फार्मा इंडस्ट्री है वो बढ़ी नहीं है। हिंदुस्तान में गालिबन 40 अरब डॉलर की एक्सपोर्ट है, 40 अरब डॉलर की हिंदुस्तान एक्सपोर्ट करता है अपनी मेडिसिन। उसके मुकाबले में पाकिस्तान की ना होने की एक्सपोर्ट्स है, हालांकि यहाँ बहुत पोटेंशियल है। तो हमने फैसला किया है कि अपनी फार्मा इंडस्ट्री को पूरा इंसेंटिवाइज करेंगे, उनकी मदद करेंगे, और ताकि ये जो दवाइयों की कीमतें नीचे आएं। जितनी हमारी फार्मा इंडस्ट्री बढ़ती जाएगी, इकोनॉमीज ऑफ स्केल आएंगी, हमारी दवाइयों की इंशाल्लाह आगे जाके क्वालिटी भी होगी और कीमतें भी कम होंगी। ये सारी रिफॉर्म्स हम कर रहे हैं। आखिर में मैं आप सबको जो लास्ट पैगाम देना चाहता हूं वो ये है कि देखें, आपका बहुत बड़ा रोल है। आपने ये याद रखना है कि जिधर भी दुनिया में आप चले जाएं, ख़ास तौर पे आप मगरबी दुनिया में, ये जो आपका जो पाकिस्तान है, इसको एक अजीम मुल्क बनना ज़रूरी है। अब तक हमारी जो पढ़े लिखे लोग थे वो समझते थे, डॉक्टर कम्युनिटी भी, और बड़ी तकड़ी हमारी पाकिस्तान की डॉक्टर्स कम्युनिटी है अमेरिका के अंदर और यूरोप में भी, लेकिन अमेरिका में ख़ास तौर पे जो नॉर्थ अमेरिकन पाकिस्तानी फिजिशियंस हैं, मेरा उनसे बड़ा इंटरेक्शन है, वो बड़ी पावरफुल कम्युनिटी है। लेकिन जो मैं हालात देख रहा हूँ इस्लामोफोबिया के, जो भी फ्रांस में हुआ है, और मैंने आज सारे मुसलमान मुल्कों के जो हेड्स ऑफ स्टेट हैं उन सबको मैंने आज खत लिखा है कि हमें सारों को मिल के मगरब को बताना चाहिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे दिलों में क्या जगह है, कितना प्यार और अकीदा उनसे। तो कितनी हमें तकलीफ होती है जब ये इस तरह की उनके ऊपर कार्टून या कुछ भी करते हैं, तो ये मुसलमानों को कितनी तकलीफ होती है। तो ये मुसलमान हेड्स की ज़रूरत है कि इनको, UN को, यूरोपियन स्टेट्स को, इन मगरबी स्टेट्स को सबको बताएं, क्योंकि वहाँ ये चीज़ नहीं समझते। और ये जो चीज़ें हुई हैं अभी फ्रांस के अंदर, इससे जो मुसलमान बाहर रहते हैं उनके लिए बड़ी मुश्किल ज़िंदगी हो गई है। इस्लामोफोबिया बढ़ गया है, हेट बढ़ गई है उनके खिलाफ। औरतें जो निकाब पहनती हैं उनको इंसल्ट किया जाता है सड़कों पे, मस्जिदों के बाहर। अभी मैं भी देखा था फ्रांस में लोगों ने मस्जिद तोड़ी हैं। तो पहले तो हमें मुसलमान मुल्क में जो मुस्लिम लीडर्स हैं, हम सबको इकट्ठे होकर बताना चाहिए मगरब को कि अगर आप यहूदियों की जो हॉलोकास्ट है उस पर आप इतने सेंसिटिव हैं, और ठीक है आप सेंसिटिव हैं, क्योंकि उनके किसी भी ह्यूमन कम्युनिटी को तकलीफ होती है तो सेंसिटिव होना चाहिए। लेकिन हमारे लिए भी हमारी सेंसिटिविटी देखें कि हमारे लिए ये सबसे अल्लाह की जो किताब है कुरान और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो प्यार है, ये सबसे ज़्यादा हमें तकलीफ देता है जब इसके खिलाफ इनकी कोई बेहुरमती करते हैं आप। लेकिन जो मैं आप सबको डॉक्टर्स कम्युनिटी को कहना चाहता हूँ कि देखें, अब तक हम सोचते थे कि हम बाहर चले जाएंगे, वहाँ काम करेंगे और बाहर बड़े अच्छे पैसे मिलते हैं, लेकिन जो हालात बनते जा रहे हैं, ये पाकिस्तान को ठीक करना ज़रूरी है। ये पाकिस्तान को हम ऐसा मुल्क बनाएं कि किसी को बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े। यहाँ हम ऐसे सिस्टम्स ले आएं, ये एक ऐसा मुल्क हो। और जो मेरी ख्वाब है एक दिन कि बाहर से लोग यहाँ नौकरियां ढूंढने आए, ये वो मुल्क बनना चाहिए। उसके लिए सारी कौम को, मैं फिर से कहता हूँ, स्ट्रगल करनी पड़ती है। आपने कोई भी बड़ा काम करे, डॉक्टर बने, आपको कितनी स्ट्रगल करनी पड़ती है। आप मेहनत करके डॉक्टर बनते हैं, फिर आपने स्पेशलाइज करना, मेहनत करनी पड़ती है। आप एक मुल्क को ठीक करने जा रहे हैं तो सारी
कौम को मिलकर मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन ये मैं आपको बता दूं, जो टैलेंट है हमारे पाकिस्तानियों में, जिस तरह के क्वालिटी के मैंने डॉक्टर्स, प्रोफेशनल्स, एंटरप्रेन्योर्स पाकिस्तान से बाहर देखे हैं, जब उनको अच्छे सिस्टम्स मिलते हैं, जो उनकी क्वालिटी है, वो सिर्फ इसलिए है कि वहाँ सिस्टम बेहतर है। वही सिस्टम हम पाकिस्तान में ठीक कर रहे हैं और आप सब ने मेरी मदद करनी है यहाँ के निज़ाम को ठीक करने के लिए और एक अजीम मुल्क बनाने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का लाहौर में इंसाफ डॉक्टर्स कन्वेंशन से खिताब बराह रास्त हम आपको दिखा रहे थे। कहना वज़ीर-ए-आज़म का ये है कि पाकिस्तान कोरोना के खिलाफ बड़ी जंग लड़ रहा है। आलूगी वाले बड़े शहरों में कोरोना केसेस के बढ़ने का खदशा है। अवाम एहतियात नहीं करेंगे तो कोरोना केसेस बढ़ेंगे और ऐसी सूरत में हेल्थ वर्कर्स पर बोझ भी बढ़ेगा। साथ ही साथ वज़ीर-ए-आज़म ने ये भी कहा कि जहां सजा और जजा खत्म हो जाए वहां सिस्टम नीचे चला जाता है। तब्दीली के लिए पूरी कौम को मिलकर कोशिश करना होगी, तभी तब्दीली मुमकिन है। तबाहाल इदारे को सही करना मुश्किल, लेकिन नया इदारा खड़ा करना आसान होता है। किसी सूरत ब्लैकमेल नहीं होंगे और अपोजिशन जो शोर मचा रही है उनका एहतसाब जरूर किया जाएगा, उन्हें किसी सूरत मुआफी नहीं मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने यह भी कहा है कि पंजाब भर में तमाम लोगों को इंसाफ हेल्थ कार्ड दिया जाएगा। अमीर और गरीब में कोई फर्क नहीं होना चाहिए। हेल्थ कार्ड जो है वो मरहलावार तमाम लोगों में तकसीम किए जाएंगे।